बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मिनवालो तासो څنګه خیو جوړیو امید لرو چې تاسو به خو او د مشې مپخې کړي ډېرې مزیدارې دي او ذایقه یې هم برابره دی یوې نوې طریقې سره نوې انداز سره ښې پخې شوي دي او راځو موږ سره نوره ویډیو وګورو. ये पुदीना स्टक है ना. आज हमने बनाना है मछली रेसिपी एक नए तरीके के साथ. बिस्मिल्लाह. हल्दी, सुरख मिर्च, काली मिर्च, चिकन पाउडर,
फिश मसाला, सरका, जैतून का तेल, सोया सॉस। पत्थर भी रख देंगे। 2 घंटे के लिए
subscribe my YouTube channel.